बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज मैं आपके सामने 12 बोर की शॉट गन लेके हाजिर हूँ और ये देखने में बिल्कुल राइफ़ल की तरह है और AK-47 की तरह है। दूर से अगर इसको देखा जाए तो ये राइफ़ल ही महसूस होती है। और ये मुझे बाज़ दोस्तों ने ये बोला था कि जी हमारे पास ये राइफ़ल है, इस राइफ़ल को खोलना और बंद करना ये कैसे किया जाता है। तो ये पिछले चंद महीनों से मुझे एक दोस्त बार बार अपने कमेंट्स में ये लिख रहे थे। तो आज मैंने सोचा उस दोस्त के अलावा और लोगों के पास भी ये काफ़ी तादाद में हैं, तो आज इसके ऊपर एक वीडियो बनाई जाए और जिसमें आपको ये इसका खोलना, जोड़ना और सफाई का तरीका बताया जाए। तो दोस्तों, सबसे पहले इसकी मैगज़ीन, इसका ये कैच लगा हुआ है जैसा राइफ़ल के अंदर होता है, इसको मैगज़ीन की तरह इस तरह प्रेस करेंगे और इसको तिरछा करके निकालेंगे। ये मैगज़ीन जब लगानी होगी ये स्ट्रेट सीधी नहीं लगेगी, इसको बिल्कुल इस तरह तिरछा करके लगाते वक्त भी इसको ये करके और इसको फिर वो इसको पीछे की तरफ करेंगे तो ये मैगज़ीन लग जाती है। अब इसकी मैगज़ीन हम निकालेंगे जी, और इसके जो फोल्डिंग बट है इसको, इसका ये बटन है, इस बटन को नीचे की तरफ प्रेस करेंगे तो ये फोल्डिंग इसको हमने इस तरह खोल लेना है। ये खोल लिया जी, और इसकी जो बैक पे बट के ये इसको हमने सीधा कर लिया। ये जब सीधा हो जाएगा कि आप अपने शोल्डर पे रख के इसको फायर कर सकते हैं। लेकिन सबसे पहले इस पे हमने ये करना है कि इसका चैम्बर चेक कर लेना है जी। ये बहुत ज़रूरी है। कोई भी वेपन हो, मैं हमेशा आप दोस्तों से ये अर्ज़ करता हूँ कि कोई भी वेपन आप अपने हाथ में लें तो सबसे पहले उसका वेपन चेक कर लें। लेकिन वेपन जैसे ही चेक करेंगे, उसका चैम्बर चेक करेंगे, आपकी उंगली ट्रिगर एरिए से बाहर होनी चाहिए। ये उंगली ट्रिगर एरिए पे नहीं होनी चाहिए। अब मैं इसको इसकी ग्रिप से पकड़ रहा हूँ और इसके बोल्ट को पीछे की तरफ करके ये अपना इत्मीनान कर रहा हूँ। ये आपको भी मेरा कैमरा दिखा रहा होगा कि इसका जो चैम्बर है वो खाली है, इसकी बैरल जो है वो आपको ये दिखा रहा होगा जी। तो ये हमने अपना इत्मीनान कर लिया जी। तो अब आगे चलते हैं दोस्तों। इसके अंदर सेम क्लैशनकोव की तरह, राइफ़ल की तरह AK-47 की ये इसकी सेफ्टी है। जो AK-47 है वो बुनियादी तौर पे उसके अंदर सेमी सिस्टम होता है और उसके अंदर फुली ब्रस्ट होता है। तो ये यहाँ पे उसका इस एंगल पे अगर राइफ़ल का ये जो सेफ्टी का ये जो पार्ट है अगर इस एंगल पे होगा तो यहाँ पे वो सेमी ऑटोमेटिक चलती है। और अगर इसको यहाँ सेंटर में करेंगे, राइफ़ल अगर होगी AK-47 तो वहाँ पे ये ऑटो ब्रस्ट हो जाती है और यहाँ पे ये सेफ पोजीशन पे आ जाती है। तो दोस्तों, ये सेमी ऑटोमेटिक शॉट गन है, ये फुली ऑटो नहीं है। लेकिन इसके अंदर आपको बताता, ये आपको नज़र आ रहा होगा, इसके अंदर बाकायदा उन्होंने वो जगह ज़रूर बनाई है। ये सेमी का है और ये फुली का है। ये इन्होंने अपनी तरफ से ज़रूर बनाई है कि आउटलुक में ये राइफ़ल ही नज़र आए। ये अब सेफ़ पोजीशन में है। अब अगर हम इसको ये ट्रिगर प्रेस करते हैं तो ये फायर नहीं हो रहा, इसका मतलब है ये सेफ़ है। और यहाँ पे करेंगे या यहाँ पे करेंगे तो ये सेमी ऑटोमेटिक ही काम करेगी। दोस्तों, आगे चलते हैं। आपका इसका ये देखिए, ये इसकी ये किट लगी हुई है इसके अंदर, और ये सादी भी होती है। ये आपकी मर्ज़ी है कि आप इसको किट वाली लेते हैं या सादी लेते हैं। किट से ये होता है कि जी इसके अंदर ये रेल बनी हुई है जिस तरह आपको ये नज़र आ रही है। इसके ऊपर आपका ये कर सकते हैं, स्कोप लगा सकते हैं, लेज़र डार्ट लगा सकते हैं। ये साइड है या ये साइड है, इस पे आप लाइट लगा सकते हैं। और इसके नीचे भी आप चाहें तो कोई लेज़र या इसमें लाइट लग सकती है। तो ये इसके अंदर इसकी जो साइट है
اس کی جو سائٹ ہے وہ رائفل سائٹ ہے، بالکل رائفل کی طرح ہے جی، یہ آپ کو نظر آ رہی ہوگی، اور اس کی فرنٹ ٹپ وہ بھی رائفل کی طرح ہے۔ صرف فرق یہ ہے اس میں جو بیرل ہے وہ 12 بور کی شاٹ گن کی بیرل ہے، اور اس کا یہ دیکھیے یہ آگے انہوں نے جو پیس لگایا ہے وہ رائفل کی طرح اس کو بھی قلم کٹ لگایا ہے، کیونکہ قلم کٹ پاکستان میں زیادہ پسند کی جاتی ہے رائفل کے اندر AK-47 میں، تو مشہور بھی زیادہ ہے، اور ہمارے دوست جو ہیں جو اپنے جو لوکل رائفل بنتی ہیں 223 بور 222 بور ایون 8mm یا 7mm، اس کے اندر بھی یہ پیس بیرل کا اگلا حصہ جو ہے یہ قلم کٹ لگا دیتے ہیں، اس کو خوبصورت بنانے میں اس میں اٹریکشن زیادہ ہے عام لوگوں کے لیے۔ تو دوستو آگے چلتے ہیں، اس کا رائفل کی طرح ہی یہ دیکھیے یہ حصہ اس کا ایک پارٹ باہر نکلا ہوا ہے، یہ دیکھنے میں صرف ایک پارٹ لگتا ہے، اس میں لرننگ ہے، لکیریں لگی ہوئی ہیں کہ آپ کا انگوٹھا یا انگلی سلپ نہ ہو سکے۔ اس کو کھولنے کے لیے اس کو آگے کی طرف پریس کریں گے، یہ دیکھیے یہ پریس کریں گے، اور اس کا یہ ٹاپ کور اس کو ہم نے اس کو آگے سے پریس کر کے اس کا یہ ٹاپ کور اتار لینا ہے جی۔ یہ آپ ٹاپ کور اتار لیا جی۔ اب اندر سے اگر ہم دیکھیں گے اس پوزیشن میں اگر دیکھیں گے تو یہ بالکل رائفل ہی اس کا میکانزم ٹوٹل رائفل میکانزم ہے۔ اب ہم نے اس کا ریکائل راڈ جو ہے اس کو جناب گھما کے ہم نے ادھر سے نکالنا ہے۔ یہ دوستو یاد رہے کہ اس کا جو ریکائل راڈ ہے اس کا یہ حصہ رائفل کی بنسبت یہ چوڑا ہوتا ہے، 12 بور کا شاٹ گن کا ریکائل راڈ کا یہ حصہ یہ چوڑا ہوتا ہے، جو کہ باڈی کے اندر جا کے یہ رکتا ہے۔ اب اس کو میں پورا نہیں نکال رہا بولٹ کے اندر سے، کیونکہ یہ ڈبل پیس میں ہوتا ہے اور یہ ریکائل سپرنگ ہے۔ اب ہم نے اس کو پیچھے کرنا ہے، یہ دیکھیے، کیونکہ اس کو نکالنے کے لیے یہ دیکھیے اس کے میرا کیمرہ آپ کو دکھا سکے تو یہ ایک اور یہ دو یہ کٹ لگے ہوئے ہیں، یہ کٹ باڈی کے اندر کٹ لگے ہوئے ہیں، جو کہ رائفل کے اندر یہ دو کٹ نہیں ہوتے، اس کے اندر صرف اور صرف ایک ہوتا ہے۔ اب ہم نے اس جگہ پہ رکھ کے اس کو ہم نے بولٹ کو باہر نکالنا ہے۔ اب بولٹ کو ہم جب باہر نکال لیں گے جی تو یہ دیکھیے یہ اس کے اندر جو باقی میکانزم ہے وہ سیم رائفل کا میکانزم ہے۔ دوستو جو میرے ہاتھ میں جو رائفل ہے جو جو شاٹ گن ہے یہ اب یہ دیکھیے، اب یہ ساتھ آپ دیکھتے جائیں، اس کی جو باڈی ہے، باڈی اس کی اور اس کے اندر جو پارٹس ہیں جو مجھے نظر آ رہے ہیں، آپ بھی اس کو دیکھ رہے ہوں گے، یہ دیکھیے اس کا جو ہیمبر ہے اور اس کے جو یہ ٹریگر اسٹاپر ہے یا یہ ٹریگر ہو گیا اس کا، اور یہ جتنے بھی پارٹس ہیں یہ سارے ٹیمپرڈ ہیں۔ ٹیمپرڈ پارٹس جو ہیں یہ گھستے نہیں ہیں، ٹوٹ سکتے ہیں لیکن گھستے نہیں ہیں، اور یہ ٹیمپرڈ ہونا بہت ضروری ہے لانگ لائف کے لیے۔ اور یہ اچھی فٹنگ میں بندوق ہے، اور اس کے اندر مشیننگ بھی اچھی ہوئی ہے، یہ دیکھیے اس کی باقاعدہ پراپر جو ہے اس کی کوئی چیز اس کی ٹیڑھی میڑھی اس کی سائڈس ٹیڑھی نہیں ہے، اور یہ بالکل صحیح اپنی لائن کے اندر ہے۔ اس کا مطلب ہے کہ یہ جس کاریگر نے بھی بنائی ہے اپنی طرف سے بہت اچھی بنائی ہے، اور بے شک یہ بہت اچھی بنی۔ اچھا دوستو، اب ایک چیز آپ کو میں بتاتا چلوں، رائفل کے اندر تو یہ ہوتا ہے کہ جیسے ہی آپ نے بولٹ کو نکالا تو یہ چھوٹا بولٹ اسے کہتے ہیں، یہ چھوٹا بولٹ ہوتا ہے جس کے اندر فائر پن ہوتی ہے، لیکن اس کے اندر وہ ہوتا ہے چھوٹا بولٹ سنگل پیس میں ہوتا ہے جس کے اندر آپ کی فائرنگ پن ہوتی ہے۔ دوستو
शॉर्ट गन में जो राइफल डिज़ाइन में फोल्डिंग शॉर्ट गन है, जिसका ये बोल्ट मेरे हाथ में है, इसका जो छोटा बोल्ट होता है ये 2 पीस में होता है, ये सिंगल पीस में नहीं होता, जबकि राइफ़ल का जो बोल्ट है वो सिंगल पीस में होता है। अच्छा, राइफ़ल के बोल्ट को जो है, छोटे बोल्ट को आपने यहाँ पीछे करना है और घुमाना है और निकाल लेना है। इसमें ऐसा नहीं है, इसमें आपको सबसे पहले इसका अगला सिरा जो है, इस सिरे को आपने घुमाना है, इसको बिल्कुल अपोजिट कर देना है। इसके अंदर फायर पिन का ये जो पेच लगा हुआ है, ये हिस्सा ये सामने आ जाए और फिर इसको आपने पीछे करना है, और पीछे करने के बाद अब इसको आपने ये इसको घुमाना है जी, निकालने के लिए यहाँ से, और फिर आप ये देखिए ये पूरा घूम गया और इसको आपने ये आगे की तरफ आपका ये बोल्ट निकल गया। दोस्तों याद रखिएगा कि ये जो बोल्ट है ये 2 पीस में है, ये सिंगल पीस में नहीं है, ये 2 पीस में है ये बोल्ट, क्योंकि इसमें एक ये है और इसमें ये फायर पिन का वो है पेच लगा हुआ है जी। तो अब आपने इसकी अगर क्लीनिंग करनी है जी, तो आप इसको आप क्लीन कर लें। इसका ये एक्सट्रैक्टर है और बहुत हार्ड है, क्योंकि ये हार्ड ना होगा तो सेमी ऑटोमेटिक, ये क्योंकि इसमें 12 बोर का कारतूस फायर होना है, वो उसकी ग्रिप अगर नरम पड़ गई तो ये खाली खोल इसको इसने अंदर छोड़ देना है चैम्बर के अंदर, इसलिए ये इसमें बहुत हार्ड स्प्रिंग है जी। इसके अंदर ये फायर पिन लगी हुई है जी, ये और फायर पिन इसमें स्प्रिंग भी हार्ड है, क्योंकि ये देखिए यहाँ से दबाऊँगा तो ये बाहर आ रही है और काफ़ी ज़्यादा हार्ड स्प्रिंग है इसके अंदर। बनस्पत राइफ़ल के ये हार्ड है। राइफ़ल का जो छोटा बोल्ट होगा उसकी जो फायर पिन होती है दोस्तों, उसके अंदर स्प्रिंग नहीं होता, वो स्प्रिंग लेस होती है, बग़ैर स्प्रिंग के फायर पिन होती है। वो अगर इस तरह करेंगे तो वो आपको महसूस होगा कि वो आगे पीछे होती है, क्योंकि वो फ्री होती है, जबकि इसके अंदर स्प्रिंग डाला गया है। दोस्तों आपने इसकी बैरल साफ़ करनी है, इसमें इसके पार्ट्स हैं, इसमें आपने आयलिंग कर देनी है। और दोस्तों आजकल सावन का महीना है, ये याद रहे आपके पास जो भी असला है उसको अगर आप उठाएंगे, ग्रिप करेंगे, और अगर आपके हाथ का जो पसीना है अगर वो पसीना उस पर लग जाएगा तो आप उसको रखेंगे, आप सुबह देखेंगे उसके ऊपर जहाँ पे आपका हाथ लगा है तो बाकायदा पूरे हाथ का प्रिंट आ जाएगा, वहाँ पे रस्ट उसका शुरू हो चुका होगा। तो ये याद रहे जी, आजकल आप जो भी वेपन हाथ में उठाते हैं उसको आयल ज़रूर करें। अब ये जिस तरह शॉर्ट गन है जी मेरे हाथ में, अब मैं इसको रखूँगा, दोबारा इसको कपड़े से साफ़ करके और इसको आयल करके रखूँगा। अगर आयल नहीं करूँगा तो पसीना, मेरी जो हाथ का पसीना है वो इसके ऊपर वो जंग शुरू कर देगा। ये एहतियात सावन के महीने में बहुत ज़रूरी है। आपको लुब्रिकेंट आयल जो है इसका है वो आपने इसका वो हर हालत में अपने हर वेपन को लुब्रिकेंट लाजमी करना है जी। ये इसको वापस करते हैं और यहीं पे आके इसको घुमाना भी है जी। ये पहले इसको अपनी जगह पे ले जाते हैं, ये आ गया जी, इसको हमने ये किया, वापस उल्टा कर दिया और इसको यहाँ से ग्रिप करनी है आपको जी, ये देखिए, और इसको इस एंगल पे करना है। और ये देखिए इसके 1 2 और 3, एक सामने है, 2 लेफ़्ट साइड पे हैं। अब इसको हमने वापस ये रखा है जी। अब इसको ये बैक से, अब ये देखिए ये आपने ये जगह बनी है, लेकिन इस पर यहाँ ये बैठेगा नहीं, अपनी जगह पे ये अपने कट में जा रहा है लेकिन ये बैठेगा नहीं। उसकी वजह ये है, इसकी तरफ आप दूसरी तरफ अगर देखेंगे तो ये इसका स्ट्रक्चर का एरिया बाहर है, ये आपको नज़र आ रहा होगा। इसको सबसे पहले हमने इसको घुमा के, ये बहुत थोड़ा सा सब्र आज़मा काम होगा जी, इसको घुमा के अंदर कर दिया जी, बिठा दिया। अब इसको यहाँ से
اس کو بٹھائیں گے اپنی جگہ پہ اور یہ کریں گے، یہ بولٹ اس کا اپنی جگہ پہ بیٹھ جائے گا جی۔ اب ہم نے اس کو واپس اس کو کر کے یہ دیکھیے اس کو آگے کی طرف پریس کر کے نکالا تھا تو واپس اسی جگہ پہ اس کو ڈال دیا ہے۔ اب اس کو ٹاپ کور لگانے سے پہلے ایک دفعہ اس کا یہ چلن دیکھ لیتے ہیں کہ یہ اپنی جگہ پہ یہ صحیح فٹ ہوئی ہے کہ نہیں، اور یہ بالکل صحیح فٹ ہو گئی ہے۔ دوستو یہ جو شاٹ گن آپ کے سامنے میں دکھا رہا ہوں، یہ شاٹ گن آپ کو مارکیٹ میں جو اچھی شاٹ گن اچھے میٹیریل میں جیسے کہ یہ ہے، یہ آپ کو 30 سے 32 ہزار روپے میں ملے گی یہ شاٹ گن۔ اگر نرم میٹیریل ہوگا تو یہ آپ کو 24-25 ہزار روپے تک مل جاتی ہے، لیکن جو اچھے میٹیریل میں اچھی فٹنگ میں شاٹ گن ہوگی وہ تقریباً 30 ہزار سے کم مارکیٹ میں آپ کو نہیں ملے گی۔ اور دوستو جب بھی آپ کوئی بھی ویپن لیں لوکل میں خاص طور پہ، تو کوشش کریں کہ آپ اچھی کوالٹی ویپن لیں، کیونکہ ویپن اگر رکھنا ہے تو اچھا ویپن رکھیں۔ آپ عام نرم میٹیریل والا کبھی بھی ویپن نہ لیں، آپ اس کو ڈسکریج کریں تاکہ اچھا ویپن بنانے والے زیادہ آگے آ سکیں۔ اور سب سے دوسری چیز میں ہمیشہ آپ سے ایک ریکویسٹ کرتا ہوتا ہوں کہ کوشش یہ کریں کہ آپ اپنے متعلقہ ڈیلر سے جب بھی آپ جائیں کوئی ویپن خریدنے تو آپ اسے کہیں کہ جی مجھے خاص طور پہ جو پسٹلز ہوتے ہیں کہ جی ہمیں کمپنی کی سٹیمپ والا چاہیے، تو کمپنی کی سٹیمپ والا ہی کرے، اس میں ہماری اپنی لوکل انڈسٹری گرو کرے گی۔ اگر آپ بغیر سٹیمپ کے اگر آپ لے لیتے ہیں تو اس کا مطلب یہ ہوگا کہ کئی لوگوں کے ساتھ دھوکہ ہو چکا ہے کہ وہ فورن کا کر کے ان کے سامنے بیچا گیا ہے، وہ بعد میں پتہ چلا ہے کہ یہ لوکل پسٹل تھا۔ تو دوستو اگر میری آج کی ویڈیو یہ پسند آئے تو لائک کیجئے گا، نئے دوستوں سے درخواست ہے کہ وہ سبسکرائب کر لیں، اور آپ سب دوستوں سے ہمیشہ کی طرح میری درخواست ہے کہ مجھے اپنی دعاؤں میں یاد رکھیں۔ اللہ حافظ۔